बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं नौशीन तारिक पाकिस्तान स्पीक्स के साथ। आज की अहम जो ख़बर है, सबसे अहम ब्रेकिंग न्यूज़ जो यकीनन आप सब ने अपने टेलीविज़न स्क्रीन्स पर देखी और सुनी होगी, और वो ये है कि वफाकी काबीना में आज अहम रद्द-बदल की गई है, जिसके नतीजे में वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद साहब को पहली बार वज़ारत दाखिला का कलमदान सौंप दिया गया है। यकीनन ये एक अहम और न्यूज़ है। इस हुकूमत वक्त ने ये एक अहम रद्द-बदल की है वफाकी काबीना में, और इसके आने वाले दिनों में हम अहम इम्पैक्ट्स भी देखेंगे अपनी पॉलिटिकल सिनेरियो पर। शेख रशीद अहमद साहब का इंतखाब वज़ारत दाखिला जैसे अहम ओहदे के लिए क्यों किया गया, इसके पीछे क्या कहानी है, इसके पीछे क्या वजूहात हैं, वो सब मैं आपसे अपनी इस वीडियो में शेयर करूँगी। सो डोंट मिस इट, इसको आपने ज़रूर देखना है। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि शेख रशीद अहमद साहब जो हैं वो मेरे आपके लिए और हम सब के लिए कोई अननोन शख्सियत नहीं है। मीडिया में बहुत ज़्यादा इन हैं, उनको सियासी पंडित भी कहा जाता है। उनकी पॉलिटिकल पेशन गोइयाँ जो हैं वो बहुत मशहूर हैं, गो कि कुछ फायर बैक भी कर जाती हैं। बट वो एक मुहावरा है ना कि जहाँ आग होती है वहीं धुआं होता है। सो उनकी जो पॉलिटिकल पेशन गोइयाँ होती हैं वो कोई उसी ही धुएँ से रिलेटेड होती हैं, वो कहीं ना कहीं अपनी एक बेस रखती हैं। हाल ही में उन्होंने अपनी एक उनकी जो बायोग्राफ़ी आई जिसका नाम है लाल हवेली से अक़वाम मुत्तहिदा तक फ़र्ज़ंद पाकिस्तान शेख रशीद अहमद के 50 साल। इनकी इस बायोग्राफ़ी के ज़रिए हमें इनके सियासी करियर का और इनके ज़ाती ज़िंदगी का भी जानने का मौका मिलता है। जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि ज़बान तालिबे इल्मी से सियासत के साथ वाबस्ता होने वाली ये शख्सियत शेख रशीद अहमद साहब जो हैं अपनी इसी बुक में एक याददाश्त में लिखते हैं कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो उनको कौमी बदमाश कहकर पुकारते थे। गो कि वो पीपल्स पार्टी के मुखालिफ भी रहे हैं। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, बेनज़ीर भुट्टो के अगेंस्ट हमने उनको बोलते हुए देखा और सुना। लेकिन उनकी याददाश्त से हमें पता चलता है कि वो पाकिस्तान की तमाम ही बड़ी सियासी जमातें, सियासी शख्सियात, चाहे वो फ़ौजी डिक्टेटर हों, इस्टेब्लिशमेंट हो, तमाम सियासी जो हलके हैं उनके साथ उनकी गहरी वाबस्तगी रही है, और वो पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के पिट्स एंड पीक्स से बहुत अच्छे से वेल अवेयर हैं। और यही वजह है कि हुकूमत वक्त ने उनको इतना अहम कलमदान सौंपने का फ़ैसला किया है। इस फ़ैसले के पीछे व्यूअर्स बहुत सारी रीज़न्स हैं, जिनमें अहम तरीन रीज़न्स जो है वो शेख रशीद अहमद साहब का जो है वो पॉलिटिकल कैरियर है, स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल कैरियर है। जैसा कि मैंने आपके साथ शेयर किया कि वो पाकिस्तान के तमाम ही सियासी अदवार को बहुत करीब से जो है में सियासत से वाबस्ता रहे हैं, तमाम सियासी शख्सियात के साथ वाबस्तगी रही है उनकी। सो वो सियासत के उतार चढ़ाव और इसकी बारीक बीनियों से बहुत अच्छे से बाखूबी आगाह हैं। और इस वक्त हमारी गवर्नमेंट को, पीटीआई गवर्नमेंट को एक ऐसे ही बंदे की ज़रूरत है, क्योंकि पीटीआई गवर्नमेंट इस वक्त अपोजिशन जमातें, पीडीएम की सूरत में 11 जमातों का जो इत्तेहाद है और जिसमें मंझे हुए सियासतदान मौजूद हैं, उनके नैरेटिव को काउंटर करने के लिए उनको एक ऐसी शख्सियत चाहिए जो इस तमाम सियासी बारीक बीनियों से अच्छी तरह से आगाह हो। ऐसे में शेख रशीद अहमद साहब जो हैं वो पीटीआई और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के लिए एक अच्छी चॉइस साबित हो सकते हैं, और उनका इसी हवाले से जो है इंतखाब किया गया है। हमने देखा कि हमेशा उन्होंने अपोजिशन को मीडिया पर आड़े हाथों लिया, मीडिया के नैरेटिव को काउंटर किया, और काउंटर करने की वजह यह है, वजह उनका पॉलिटिकल एक्सपीरियंस है, उनका तमाम पॉलिटिकल शख्सियात के साथ गुजारा हुआ वो वक्त है, और तमाम पाकिस्तानी सियासत के तमाम उतार चढ़ाव से उनकी जानकारी है, जिसके बेस पर वो अपोजिशन को नैरेटिव को बेहतर तरीके से काउंटर करते हैं मीडिया पर, और उनके पास दलाइल और लॉजिक्स के साथ उनके जवाबात मौजूद होते हैं, जो कि इस वक्त पीटीआई की किसी और शख्सियत के पास शायद वो एक्सपीरियंस और वो नैरेटिव नहीं है जो इस वक्त शेख रशीद अहमद साहब के पास है। और दूसरी रीज़न उनका मीडिया और सहाफ़त के साथ वाबस्तगी है। व्यूवर्स, मैं आपको बताऊं कि अपनी बुक में ही उन्होंने इस चीज़ को मेंशन किया है कि
مجیب الرحمان، الطاف قریشی، صلاح الدین جیسے بڑے صحافیوں کے ساتھ انہوں نے وہ اٹھے بیٹھے ہیں، اور انہوں نے صحافت کے تمام جو اتار چڑھاؤ ہیں ان کے ساتھ رہے ہیں. سو وہ میڈیا کی وہ شخصیت ہیں جو کہ میڈیا میں بہت ان ہیں، جو میڈیا میں رہ کر حکومت کے نیریٹو کو اسٹیبلش کرنے کے لیے میں بہت مددگار ثابت ہو سکتے ہیں. میڈیا کے ساتھ ان کا ایک جو تعلق ہے وہ بہت ہی آپ کہہ سکتے ہیں کہ مضبوط، اور وہ ہے عوام ان کو دیکھنا چاہتی ہے. آپ ان کی سیاسی کارکردگی سے ایگری کریں یا نہ کریں، اپارٹ فرام ہز پولیٹیکل پرفارمنس، آپ ان کو سننا ضرور چاہیں گے. ہر کوئی ان کو سننا ضرور چاہتا ہے، ہر کوئی ان کی نئی آنے والی پیشن گوئی کے بارے میں جاننا چاہتا ہے کہ اب شیخ رشید احمد صاحب کس کے بارے میں کیا کہنے جا رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ میڈیا میں وہ بہت پاپولر ہیں، میڈیا اور ان کے تعلقات بہت اس حوالے سے بہت اچھے ہیں. سو یہ بھی ایک ریزن ہے کہ پی ٹی آئی حکومت نے ان کا انتخاب کیا ہے تاکہ وہ میڈیا کے پلیٹ فارم پر جو ہے وہ اس حکومت کو سپورٹ کر سکیں. اور ہم نے یہ ان کو ایز اے وزیر داخلہ ان کا جو سب سے امپورٹنٹ ٹاسک بھی ان کو سونپ دیا گیا ہے، اور وہ ٹاسک یہ ہے کہ پی ٹی ایم کے لانگ مارچ سے نمٹنے کا ٹاسک ہے، اپوزیشن کی سیاست کو کاؤنٹر کرنے کا ٹاسک ہے. وہ اپنے سیاسی تجربے اور میڈیا کے تجربے کے ذریعے پی ٹی ایم اور اپوزیشن رہنماؤں کے نیریٹو کو کاؤنٹر کرنے کی اہم ذمہ داری ان کے کاندھوں پر حکومت وقت کی جانب سے ڈال دی گئی ہے. تھرڈ ریزن یہ ہے ان کے انتخاب کی، وہ ہے ہمارے بیرونی دشمن. ویورز، یہاں ایک چیز میں ضرور مینشن کرنا چاہوں گی کہ اس وقت پاکستان کی جو موجودہ صورتحال ہے اس میں ہمارے اندرونی اور بیرونی جو دشمن ہیں وہ اتنے انٹرلنکڈ ہیں کہ ان میں امتیاز کرنا جو ہے وہ بہت ہی مشکل ہو چکا ہے. آپ کا بیرونی دشمن، آپ کا ہمسایہ ملک، وہ صرف سرحدوں پر ہی آپ کو نقصان نہیں پہنچا رہا، وہ آپ کے اندرونی لوگوں کو استعمال کرتے ہوئے بھی پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کر رہا ہے. بیرونی دشمن کے کاؤنٹر کو نیریٹو کرنے کے لیے بھی شیخ رشید احمد سے بہترین آپشن ہمارے پاس، حکومت وقت کے پاس اس وقت کوئی نہیں ہے. سو اپوزیشن کو آڑے ہاتھوں لینا ہو یا مودیزم کے نیریٹو کو کاؤنٹر کرنا ہو، ہمارے حکومت وقت کے پاس جو ہے وہ شیخ رشید احمد صاحب ہی وہ واحد چوائس ہیں جو اس کا بہتر مدلل جواب دے سکتے ہیں اور اس کو کاؤنٹر کر سکتے ہیں. یہ بات اب کوئی ڈھکی چھپی نہیں رہی ہے کہ یہ وقت اور ہم جس ایج اور جس ایرا میں رہ رہے ہیں، یہ ٹیکنالوجی کا ایرا ہے، یہ انفارمیشن کا ایرا ہے. وار بھی انفارمیشن کی ہے، اور کھیل اور سیاست اور سب چیزیں جو ہے وہ ایک پروپیگنڈا کی صورت جو ہے وہ آپ کو سوشل میڈیا اور انفارمیشن کے تھرو جو ہے وہ آپ اس کے ساتھ کوپ اپ کر رہے ہیں. سو اس محاذ پر لڑنے کے لیے بھی حکومت وقت کے پاس شیخ رشید احمد صاحب سے اچھی چوائس نہیں ہے. شیخ رشید احمد صاحب کو چوائس کرنے کے 3 امپورٹنٹ ریزنز جو میں نے اپنی اس ویڈیو میں بیان کیے ہیں وہ یہی ہیں. سب سے پہلی ریزن ہے پی ڈی ایم، اور پی ڈی ایم میں موجود وہ تمام لوگ جو ماروثی سیاست کے ذریعے ہر وقت مطلب بدلتے وقتوں میں جو ہے وہ پاکستانی سیاست کا پارٹ رہے ہیں. شیخ رشید احمد صاحب ان کی نبض سے بخوبی آگاہ ہیں، ان کو کاؤنٹر کرنا. دوسرا ہے آپ کا میڈیا کے پہ حکومت وقت کے نیریٹو کو سپورٹ کرنا. اور تیسرا آپ کے ہمسائے ممالک کے عزائم، وہ عزائم جس کے ذریعے وہ پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتا ہے، پاکستان میں ایک پولیٹیکل کیوس پھیلانا اس کی خواہش ہے. سو ان تمام چیزوں کو کاؤنٹر کرنے کے لیے شیخ رشید احمد صاحب کا انتخاب کیا گیا ہے، اور ان کو یہ اہم وزارت جو ہے وہ سونپی گئی ہے. اور میری اور آپ کی یہ خواہش ہے کہ وہ حکومت وقت کی ان توقعات پر اور پورا اترتے ہوئے اس وزارت کے ساتھ بھرپور انصاف کریں، اور آنے والے وقتوں میں نہ صرف پی ٹی آئی حکومت کو بلکہ اس ملک کو جو ہے وہ پروپیگنڈا کے اگینسٹ اور پاکستانی نیریٹو کو مزید بہتر کرنے میں، مزید پازیٹیو کرنے میں ایک اہم کردار ادا کر سکیں. بہت شکریہ.